14 फरवरी के नाम पे बे हयाई का सैलाब आया खड़ा है। जब तुम बेहया बन जाओ तो फिर जो मर्जी करो। हमारी नौजवान नस्ल तबाही के धाने पे खड़ी है। 14 फरवरी के नाम पर तूफान बदतमीजी खड़ा है। अल्लाह के कुरान ने कदम कदम पर इस उम्मत की रहनुमाई की है। हमें अपने बच्चों को इस तबाहकारी से बचाना है मेरे साथियों। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। 14 फरवरी आई खड़ी है और ये 14 फरवरी एक बेहयाई और तूफ़ान बदतमीज़ी का एक सैलाब लाए खड़ी है और मेरा नौजवान नस्ल गुनाहों की दलदल में डूबता चला जा रहा है। और ये मैं इस बहस में नहीं जाता कि ये कब शुरू हुई, कितनी सदियां पहले हुई, वैलेंटाइन किसका नाम था, वो कौन सा जो है वो ईसाइयों का पादरी था या राहिब था जिससे जिना हुआ या जो गंदगी हुई फिर उसे मार दिया गया वगैरह वगैरह। लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं कि हमारी नस्ल एक कुफरों के काफिरों के इस गंदगी में क्यों अपने आप को डाल रही है। ये दुनिया की चंद रोज़ा ज़िंदगी है और गुनाह शुरू में लज्जत होती है लेकिन सारी ज़िंदगी के लिए रुसवाई होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल इस्मु माहा का अला नफ्सिक। गुनाह की ये आसान तारीफ है कि गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटका पैदा करे कि मैंने क्या कर दिया, और इस चीज़ से डर हो कि मेरा ये गुनाह कहीं जाहिर ना हो जाए। लेकिन आज गुनाह को गुनाह समझा ही नहीं जा रहा। मेरे साथियों, हम ये भूल जाएं और ये कहना हम छोड़ दें कि हमें निस्बतें बचा जाएंगी, हमें कुर्बतें बचा जाएंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरने वाला कुरान सूरह नूह, अल्लाह का कुरान कहता है कि ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना कफ़रू इम्राअत नूह व इम्राअत लूत। माज़रत सूरह नूह नहीं, सूरह तहरीम 28वां पारा। अल्लाह फरमाते हैं कि दो नबियों की बीवियां, और ये भी हमें अकीदा रखना चाहिए कि नबी की बीवी कभी बदकारा या जानिया नहीं होती लेकिन गुनाहगार जरूर होती है। और दो नबियों की बीवियां, कुरान कहता है क़ील उदख़ुलन नार मअद दाख़िलीन, कि उन्हें हमेशा के लिए जहन्नुम में डाल दिया गया। हमेशा के लिए जहन्नुम उनके लिए मुकद्दर बना दी गई। क्यों? फ़ख़ानताहुमा, कि उन दोनों बीवियों ने अल्लाह के दो नबियों की बात में ख़यानत की। वो दो बीवियां नबज़ शनास से खामिद नहीं थी। वो दो बीवियां अपने खामदों और नबियों का मिजाज न समझ सकी और अल्लाह ने उन दोनों बीवियों को जहन्नुम का ईंधन बना दिया। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी कोई छोटी निस्बत है? इतना बड़ा पैगंबर कि मुफस्सिरीन ने लिखा है कि 1400 साल उनकी उम्र, 950 साल उन्होंने तबलीग की है। और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी क्या ख़यानत करती थी कि वो उन लोगों मुसलमानों के नाम काफिरों, वक्त के काफिरों, जाबिरों और जालिमों को बता देती थी कि ये भी मुसलमान हो गया। वो फिर उसे जुल्म करते थे, हत्ता कि इतना जुल्म कुफार ने किया कि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दोनों बाजू तोड़ दिए। और लूत अलैहिस्सलाम की बीवी क्या ख़यानत करती थी, वो घर में कोई मेहमान खूबसूरत आता तो वो बाहर जाके लोगों को कहती थी कि ये लोग आज मेहमान आए खड़े हैं लूत अलैहिस्सलाम के पास। वो आके फिर लूत अलैहिस्सलाम को तंग करते थे। तो अल्लाह ने लूत अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम की बीवियों को जहन्नुम का ईंधन बना दिया, इसलिए कि वो नज़रिया और अकीदा और मिजाज नबियों का न समझ सकी। तो अगर लूत अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम की बीवियां उनकी कुर्बत उन्हें जहन्नुम से न बचा सकी, आप और मुझे हमारे पीर बचा लेंगे? तो मेरे साथियों, कुरान कहता है वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन। हर कदम पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की रहनुमाई फरमाई। कुरान ने कदम कदम पे उम्मत को जहन्नुम से हटा के जन्नत में ले जाने वाला बनाया। कुरान कहता है वला तक़रबुल फ़वाहिश, बेहयाई के करीब भी मत जाओ, मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, वो बुराई जो ज़ाहिरी हो या बातनी हो, वो गुनाह जो खुलेआम हो या छुपे हुए हो, किसी बदकारी के, किसी बेहयाई के करीब तक नहीं भटकना। तो आज हमारा जवान बच्चा, जवान बच्चियां वैलेंटाइन डे के बहाने से अपने वालिदैन तक से जेब खर्ची ज़्यादा ले जाती हैं, ले जाती हैं
اس نام پر کہ ہم اپنے دوست کو دیں گے، لڑکیاں اس لیے کہ ہم اپنی سہیلی کو پھول دیں گی، دل دیں گی، ریڈ قسم کا وہ دیں گی، پھر اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بیٹی نے باپ کو مار دیا، نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بیوی اور لڑکی جو ہے اپنے آشنا کے ساتھ خودکشی کر لی، دونوں لڑکوں نے اپنے والدین کو مار دیا، والدین نے اپنے بہن کو مار دیا، بھائیوں نے ماں کو مار دیا، یہ سب سرخیاں اخبارات میں اس کا نتیجہ آتی ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کیوں ہے، ہم نے اس سے بچنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی غیر قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے اٹھایا جائے گا، وہ انہی میں سے ہے۔ تو ہم نے 14 فروری کے نام پر آنے والی طوفان بدتمیزی سے خود بھی بچنا ہے اور اپنی نوجوان نسل کو بھی بچانا ہے۔ اگر ہم نے نہ بچایا تو ان کی آگے نسلیں پھر ان کے ساتھ بھی وہی کریں گی، اگر انہوں نے آگے نصیحت نہ کی اور ہم نے انہیں نصیحت نہ کی۔ تو یہ سب ہم نے اپنی نسلوں کو سمجھانا ہے میرے بھائی، اور یہ ہم حکومتی سطح پہ کر سکتے ہیں۔ حکومت سب کچھ کر سکتی ہے، حکومت سب، یہ کورونا کے دنوں میں ہر چیز پہ پابندی لگی، سب کچھ جام کر کے رکھ دیا۔ حکومت کے پاس پاور ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ پھر اسی ویلنٹائن کی نام پر جتنی بے حیائی پھیلتی ہے، پھر ہم کہتے ہیں 5 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی، 10 سال کے بچے کے ساتھ زیادتی۔ یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ معاشرہ بے راہ روی کا شکار ہوتا جا رہا ہے، اور شتر بے مہار کی طرح ہماری نوجوان نسل بے لگام ہوتی جا رہی ہے۔ اور حکمرانوں کو چاہیے وہ قانون پالیسی طے دیں اور اس پہ زبردستی اس پہ آرڈر جاری کریں اور ہماری نوجوان نسل کو اس سے بچائیں۔ یہ کون سا اصول آئے دن ایسٹ انڈیا کی طرح کہیں کوئی نئی کہانی تو نہیں ہے؟ میرا ملک جو 6 لاکھ قربانیاں دے کے لایا گیا تھا، آج بھی ہماری مائیں بہنیں ہندوؤں کے پاس ہیں، اتنی قربانیاں دے کے اسلامی ملک کے لیے ہم نے ایک قربانی دی تھی، اور آج یہاں کا نوجوان 65 سالہ گوری سے شادی کرنے پہ فخر کرتا ہے، 55 سالہ گوریوں پہ شادی کرنے پہ، نیشنلٹی کے چکر میں، وہ پتہ نہیں کس چکر میں پاکستان آ رہی ہیں، پتہ نہیں میرے ملک کو نقصان کس طرح سے پہنچایا جا رہا ہے، اندرونی بیرونی میرا ملک انتشار کا شکار ہوا کھڑا ہے، طرح طرح کے دشمن آئے کھڑے ہیں، کیا پتہ وہ بھی اسی چکر میں میرے پاکستان کو دھرم برم کرنے کے کہیں چکر میں نہ ہوں۔ میرے ملک کے ادارے کہاں ہیں، وہ ہوش میں آئیں، میرے ملک کے ادارے نوٹس لیں اور وہ ان کی خوب جانچ پڑتال کریں۔ جو آج کل ایک کام چل پڑا ہے کہ ہمارا پاکستانی نوجوان 25 سالہ نوجوان ہے، 50 سالہ گوری سے شادی کر رہا ہے، کیا ہمارے آس پاس محلے میں ہماری بیوائیں نہیں ہیں، ہماری متعلقہ بہنیں نہیں ہیں؟ تو میرے ساتھیوں، آپ اور مجھے اپنا معاشرہ درست کرنا ہے، اور یہ درست کریں گے تو ملک بہتر ہوگا۔ جب ملک بہتر ہوگا تو پوری دنیا میں ہمارا نام بنے گا۔ ہم اپنی پالیسی مضبوط کرتے نہیں ہیں تو ٹوکتے ہم ہیں کہ بھائی ہمارا ملک، ہمارا سسٹم، ہماری ٹیکنالوجی، یہ سب جب ہم باہر چلیں گے، باہر کو دیکھیں گے، باہر کو فالو کریں گے، پھر نقصان تو ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان فضول روایات سے بچنے کی اور اسلامی شعار کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔